अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज हम बात करेंगे कुरान की दो सूरह के बारे में। एक सूरह जुम्मा और दूसरी सूरह मुनाफिकून। अच्छा जी, दोनों ये सूरह जो हैं, एक ज़ाहिर है कि उसका नंबर 62 है और दूसरी जो सूरह है उससे आगे वाली यानी कि सूरह 63। इन सूरह में हम देखेंगे कि हमें इसमें क्या मेडिकल साइंस के जेम्स मिले या किस तरह ये सूरह जो हैं वो मेडिकल साइंस की कुछ राजों को फाश करती हुई नज़र आती हैं। सबसे पहले तस्करा करते हैं इजिप्ट में होने वाली एक स्टडी और एक रिसर्च के बारे में जो कि डॉक्टर मोहम्मद अल खुदरी ने की। और इसमें जो है उन्होंने यानी रिलेट किया जो हमारी आयत नंबर 8 है सूरत अल जुम्मा की, उसको कैंसर को ख़त्म करने वाली जीन के बारे में जिसको हम P53 जीन के नाम से जानते हैं और इसको इंग्लिश में ट्यूमर सुप्रेसर जीन भी कहते हैं। अच्छा जी, डॉक्टर साहब ने सूरा की इस आयत नंबर 8 में इस राज को पाया कि शायद यहाँ पे जो जिक्र हो रहा है वो कैंसर सेल्स का हो रहा है और कैंसर सेल्स को बताया जा रहा है कि वो जो है वो ज़्यादा दूर तक भाग नहीं सकेंगे और वो पकड़े जाएंगे और ट्यूमर सुप्रेसर जीन जो है वो उनको ख़त्म कर देगी। आयत नंबर 8 का तर्जुमा देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कह दीजिए कि जिस मौत से तुम भागते फिरते हो वो तुम्हें पहुंच कर रहेगी, फिर तुम सब छुपे खुले के जानने वाले अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे और वो तुम्हें तुम्हारे किए हुए तमाम काम बतला देगा। अच्छा जी, डॉक्टर साहब जो हैं जिन्होंने इस आयत पर रिसर्च की और उन्होंने कहा कि शायद यहाँ पर जो जिक्र है वो ज़ाहिर है कि कैंसर सेल्स का हो रहा है। अच्छा, जो कैंसर सेल्स के बारे में मैं आपको ये बताऊं कि कैंसर सेल्स आपकी बॉडी के वो सेल्स होते हैं जो कि डैमेज हो चुके होते हैं। यानी कि जैसे एक फैक्ट्री में एक माल तैयार होता है, कुछ माल जो अच्छा होता है वो ज़ाहिर है कि हम उसको पैकेट्स में महफूज करते हैं, उसकी पैकेजिंग करते हैं और उसको जो है फिर मार्केट में बेच देते हैं। लेकिन जो माल डिफेक्टेड होता है हम उसका क्या करते हैं, हम उसको ज़ाया कर देते हैं, उसको ख़त्म कर देते हैं या उससे दोबारा जो है ना नया माल तैयार करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर क्या हो कि ये डिफेक्टेड वाला माल अगर हमारी फैक्ट्री बनाना शुरू कर दे और उसको जो है फिर मार्केट में फ़रोख्त करना शुरू कर दे तो क्या होगा कि ज़ाहिर है कि हमारा नुकसान होगा। इसी तरह हमारी बॉडी में कुछ सेल्स जो हैं वो जब डैमेज हो जाते हैं किसी भी वजह से तो ऐसे सेल्स को ख़त्म कर दिया जाता है, उनको जो है वहीं पे उन्हें सुसाइड करने की जो है हुक्म दे दिया जाता है कि ये वाले सेल्स जो हैं आगे इनकी नस्ल ना चले, क्योंकि ऐसे डिफेक्टेड सेल्स जो हैं वो और डिफेक्टेड सेल्स को जब पैदा करेंगे तो फिर क्या होगा कि ये जो है ट्यूमर बनना शुरू हो जाएगा। अच्छा जी, अल्लाह का ऐसा निज़ाम है कि आपकी बॉडी में अल्लाह ने एक ऐसी जीन दी हुई है जिसका नाम P53 जीन है और इसको हम मेडिकल साइंस में ट्यूमर सुप्रेसर जीन के नाम से जानते हैं। ये जो जीन है ये क्या करती है कि ये इसका सिर्फ ये काम होता है कि क्वालिटी कंट्रोल करना, कि ये जीन जो है ये सारे सेल्स की साइकिल्स पर नज़र रखे हुए होती है, उनकी प्रोडक्शन पर नज़र रखे हुए होती है और ये जीन ये देखती रहती है कि क्या सही वाले अच्छे वाले हेल्दी सेल्स पैदा हो रहे हैं, कोई डिफेक्टेड सेल्स तो मार्केट में नहीं आ रहे, यानी कि आपकी बॉडी में डिफेक्टेड सेल्स तो पैदा नहीं हो रहे। यानी कि देखें कि कितना अच्छा सा इक्वालिटी कंट्रोल का निज़ाम अल्लाह ने हमारी बॉडी में दिया हुआ है। और अगर ये जीन ये नोटिस करती है कि कोई सेल जो है वो डैमेज्ड है तो ये जीन उस सेल को हुक्म देती है कि तुम इसी वक्त जो है इधर मर जाओ, ठीक है, और तुम्हें जो है ना खुदकुशी कर लेनी चाहिए, तुम इधर ही ख़त्म हो जाओ। और इस प्रोसेस को हम कहते हैं एपोप्टोसिस, यानी कि इसको सेल डेथ का नाम भी दिया जाता है। और अगर किसी वजह से ये जीन ख़राब हो जाए, यानी कि जीन्स में कोई मतलब म्यूटेशंस हो जाएं, तो क्या होगा कि आप सोच सकते हैं कि क्वालिटी कंट्रोल का जो निज़ाम है आपकी बॉडी का वो बिगड़ जाएगा। फिर ऐसे सेल्स पैदा होना शुरू हो जाएंगे जो डिफेक्टेड हैं और जो है वो फिर वो डिफेक्टेड सेल्स मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे। और क्या होता है कि फिर आप जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो आपको पता चलता है कि आपकी बॉडी में एक ट्यूमर पैदा हो चुका है। अब ये जीन क्यों डिफेक्टेड हो जाती है या म्यूटेटेड क्यों हो जाती है, इसकी बहुत सी वजूहात होती हैं। बाज़ औक़ात जो है वो जेनेटिक्स की वजह से ऐसे होता है, बाज़ औक़ात कोई रेडिएशंस जो है उसकी वजह से भी हो सकता है, बाज़ औक़ात जो है वो स्ट्रेस की वजह से भी ये जीन जो होती है बाज़ औक़ात इस तरह अच्छा सा काम नहीं करती और फिर क्या होता है कि हमारी बॉडी में ट्यूमर्स जो है वो पैदा होना शुरू हो सकते हैं।
اچھا جی، ایجپشین ڈاکٹر جنہوں نے ریسرچ کی آیت نمبر 8 پہ، انہوں نے کہا یہ جو بھاگتے والے لوگوں کا ذکر ہے اس آیت میں، تو یہ دراصل جو ہے وہ آپ کے کینسر سیلز کا ذکر ہے کہ تم لوگ کہاں تک بھاگو گے، آخرکار P53 جین جو ہے تم لوگوں پہ کام کرے گی، پکڑ لے گی اور تم لوگوں کو مار دے گی۔ مجھے تو بڑی خوشی ہوئی کہ چلیں کسی اور بھی ڈاکٹر کی سوچ جو ہے وہ اس طرح سے میری سوچ سے ملتی جلتی ہے کہ ہم جو ہے وہ قرآنک جیمز جو ہے وہ اس میں میڈیکل سائنس کو ڈھونڈ سکتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی ایک اشارہ چھپا ہوا ہو، کوئی ایسی اس میں اس قرآنک جو ورسز ہیں ان میں کوئی ایسی طاقت چھپی ہوئی ہو، کوئی ایسی وائبریشنز ہوں جس کی وجہ سے بیماریوں کا علاج جو ہے وہ شاید اس کی طرف اللہ کا اشارہ ہو۔ اچھا جی، دونوں صورتوں کے بارے میں جو میری اسٹڈی ہے وہ یہ ہے کہ دونوں صورتوں میں، یعنی کہ سورہ جمعہ اور سورہ منافقون، دونوں میں ہا کا جو ایک کہہ لیں کہ لیٹر ہے وہ تقریباً 53 ٹائمز آیا ہے۔ اچھا جی، یہ بھی اس طرف اشارہ ہے کہ ظاہر ہے کہ بھئی P53 جین کا شاید یہ اشارہ ہے ہمیں جو دیا جا رہا ہے۔ اور ہا میں نے آپ کو جیسے پہلے بھی شاید کسی ویڈیو میں بتایا ہو کہ جب ہم ہا کی آواز نکالتے ہیں، یعنی حلق سے ہم آواز نکالتے ہیں، تو اس سے جو ہمارا پیراسمپتھیٹک سسٹم ہوتا ہے، جو ایک ریلیکسنگ کا جو ہے آپ کا نظام ہے یا آپ کے جو سٹریس کو کم کرتا ہے، تو اس سے بھی جو ہے نا یہ ایکٹیویشن ملتی ہے آپ کی باڈی میں۔ اب دیکھیں جتنی دفعہ کوئی ظاہر ہے تلاوت کرے گا اور اس طرح کے ورڈ جس میں خا ہے وہ پڑھے گا، تو ظاہر ہے کہ اس کا جو باڈی میں پیراسمپتھیٹک یا ریلیکسیشن کا سسٹم ہے وہ جو ہے نا ایکٹیو ہو جائے گا۔ تو پھر کیا ہوگا کہ اس کا جو سٹریس ہارمون ہے وہ کم ہو جائے گا، اور اس سے کیا ہوگا کہ اس کا جو ہے کینسر ہے وہ کنٹرول ہو جائے گا۔ اچھا جی، دوسری جو ایک کلو ہمیں ملتا ہے یا اشارہ جو ہمیں ملتا ہے وہ سورہ منافقون میں ہے۔ سورہ منافقون میں جتنی بھی آیات ہیں بظاہر تو وہ یہ لگتا ہے کہ جو اس دور کے منافق تھے ان کے بارے میں تذکرہ ہو رہا ہے، اور ان کو بتایا جا رہا ہے کہ تم لوگ جو ہے وہ زیادہ اپنے آپ کو جیسے تم لوگوں نے چھپایا ہوا ہے، اور جیسے تم لوگ جو ہے سازشیں کر رہے ہو، لیکن تم لوگوں کی ایک نہیں چلے گی، ایک دن جو ہے وہ تم لوگ پکڑے جاؤ گے۔ اچھا، اب منافق اور کینسر سیلز میں کیا جو ہے سملیرٹی ہے، یہ بھی تھوڑی سی نا ایک پوائنٹ ہے جس کو کہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب جیسے ہم میڈیکل سائنس کی بات کرتے ہیں تو جو کینسر سیل ہوتا ہے بیسیکلی وہ بھی ایک منافق سیل ہوتا ہے، یعنی کہ ظاہر ہے کہ ایک تو وہ چھپا ہوا ہوتا ہے، یعنی ایک تو وہ ظاہر ہے ایک تو گندا سیل ہوتا ہے، ڈیمیجڈ اس کی مینٹیلٹی ہوتی ہے اس سیل کی، اور وہ جو ہے ڈسٹرکشن کرتا ہے، یعنی کہ تباہی لے کے آتا ہے آپ کی باڈی میں، اور وہ تیزی سے چپکے پھیلتا رہتا ہے، اور اس کے علاوہ ہر طرح کا وہ جو ریزسٹنس ہے اس کو جو ہے وہ پسے پش ڈال کے بس آگے ہی بڑھتا چلا جاتا ہے، اور وہ اس کے کوئی جو ہے نا وہ مورلز نہیں ہوتے، یا اس میں جو ہے نا آپ سوچیں کہ وہ اس کو ایک ویک ایکسیل ہوتا ہے، یعنی جیسے بالکل منافق ہوتا ہے نا، جیسے منافقون میں جس میں منافقین کا ذکر ہے کہ بھئی ان کی جو ہے ایک چھپی ہوئی شخصیت ہوتی ہے، اور وہ اندر ہی جو ہے نا وہ سازشیں کر کے تو وہ ڈسٹرائے کر رہے ہوتے ہیں جو آپ کا ایک سسٹم ہے، جیسے اسلام کا ایک سسٹم تھا ایک اچھا سا پیسفل سا، لیکن منافق جو تھے وہ باغی تھے۔ تو اسی طرح کینسر سیلز جو ہیں وہ باغی سیلز ہیں، اور وہ جو ہے نا وہ آپ کے باڈی کو ڈیمیج کر رہے ہوتے ہیں۔ اور منافقین جو تھے اس زمانے میں کیا کرتے تھے کہ وہ جو اسلامک جو ایک ٹیچنگز تھیں ان کے اگینسٹ جاتے تھے، اور ان اسلام کو تباہ کرنے کی جو ہے نا یا اسلام کے نظام کو تباہ کرنے کی کوشش میں رہتے تھے۔ اور ظاہر ہے کہ یہ دونوں ہی ڈینجرس ہیں، یعنی اس زمانے میں جو منافقین تھے وہ بھی ڈینجرس تھے اسلام کے لیے، اور ابھی کینسر سیلز کو اگر آپ چیک نہیں کریں گے، ان کو نہیں روکیں گے آگے بڑھنے سے، تو کیا ہوتا ہے کہ پھر بیماری یہ بڑھ جاتی ہے، لگ جاتی ہے، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ بس وہ زندگی کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ تو جناب یہ تھوڑی سی میری اسٹڈیز تھیں جو ان آیات کے بارے میں، تو وہ میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں، کیونکہ اس کا یہ بھی ایک فائدہ ہوتا ہے کہ بھئی جو لوگ ظاہر ہے کہ اس پہ کام کر رہے ہیں تو ان کو جو ہے وہ تھوڑا سا اس کے بارے میں سوچنے کا موقع ملتا ہے، یا ان کو ایک اور نظر سے قرآنک ورسز کو دیکھنے کا موقع مل سکتا ہے، جو کہ ہم سب کے لیے اچھا ہے کہ بھئی ہم اس کو اس انداز میں دیکھنے اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ تو جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔